अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मैं हूँ आसिफ इकबाल, सिविल इंजीनियर। आप इस वक्त सुन रहे हैं हमारे चैनल शम्मे रिसालत की जानिब से मुख्तसर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड नंबर 46, किस्त नंबर 46। अबू कतादा बिन रबी का सरिया। जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का से जंग का इरादा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आठ आदमियों का एक सरिया देकर अबू कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कबीला अज़म की तरफ भेजा, जो मदीना से 3 बरीद के फासला पर ज़ी खशब और ज़ी मरवा के दरमियान आबाद था। ये शुरू रमज़ान 8 हिजरी का वाक़या है। मकसद ये था कि ये मशहूर हो जाए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इलाका पर फौजकशी का इरादा रखते हैं और लोग ये खबरें सुनकर दहशत ज़दा हो जाएं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ किसी कार्रवाई में हिस्सा ना लें। इस सफर में इनकी मुलाकात आमिर बिन अज़बत से हुई। इसने अहले इस्लाम के तरीका पर इनको अस्सलामु अलैकुम कहा, मगर महलम बिन जस्साम ने इसको कत्ल कर दिया। इस पर अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी, वला तक़ूलू लिमन अलका इलैकुमुस्सलाम लस्ता मोमिनन इल्ला, आखिर आया, यानी जो तुम्हें अस्सलामु अलैकुम कहे इसको ये न कहो कि तू मोमिन नहीं है। रवाओ अहमद। हदी में लिखा है कि महलम बिन जसामा ने इसको किसी पुरानी रंजिश की वजह से कत्ल किया था। इब्ने जरीर ने इससे ज्यादा इस तरह बयान किया है कि फिर किसी मौका पर महलम 2 चादरों में मलबूस हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तग़फ़ार की दरख्वास्त की, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तेरे लिए अल्लाह की तरफ से कोई मग़फ़िरत नहीं। ये सुनकर वो रोता हुआ उठकर चला गया और अपनी चादरों से अपने आंसू पोंछता था। अभी 1 घंटा भी नहीं गुजरा था कि इसका इंतकाल हो गया। दफन करने के बाद जमीन ने इसको बाहर फेंक दिया। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमीन इससे भी बदतर इंसान को कबूल कर लेती है, लेकिन अल्लाह ताला तुम्हें नसीहत करना चाहता है। इब्ने इसाक ने इस सरिया को इब्ने अबी हजरत की तरफ मंसूब किया है। सरिया अबी हजरत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली कि रफ़ा बिन कैस या कैस बिन रफ़ा हशमी बहुत बड़ी जमीयत लेकर मदीना के करीब गाबा में खेमा जन है और बनु कैस को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ लड़ाई पर आमादा कर रहा है। ये आदमी बड़ा बारसूख था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू हजरत को 2 आदमी देकर इनके हालात मालूम करने के लिए गाबा की तरफ भेजा। जब ये इसके लश्कर के करीब पहुंचे तो लश्कर के एक गोशा में छुप गए। इत्तफाकन इनका एक चरवाहा रात तक न आया। रफा इसकी तलाश के लिए लश्कर से बाहर आया। जब वो अबू हजरत और इनके साथियों के करीब पहुंचा तो अबू हजरत रज़ी अल्लाह तआला ने निशाना बांधकर इस पर तीर चलाया, जो इसके दिल में पेवस्त हो गया और वो गिर पड़ा। अबू हजरत रज़ी अल्लाह तआला ने इसका सर काट लिया। फिर नारा तकबीर लगाकर लश्कर की एक तरफ हमला कर दिया। लोग सरासीमा होकर भागे और औरतें, बच्चे और दीगर हल्का फुल्का सामान जो अपने साथ ले जा सकते थे ले गए। अबू हजरत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनके दोनों साथी बहुत से ऊँट और बहुत सी बकरियां लेकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और साथ ही अबू हजरत रज़ी अल्लाह तआला ने रफ़ा का सर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे फेंक दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कार्रवाई से बहुत खुश हुए। अबू हजरत रज़ी अल्लाह तआला को 13 ऊँट इनाम में दिए। इब्ने इसाक ने जो कुछ बयान किया है ये इसका खुलासा है। ग़ज़वा फ़तह मक्का। ज़ादुल मियाद में लिखा है, फ़तह मक्का वो फ़तह आज़म है जिसके जरिए अल्लाह ताला ने अपने दीन, अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी फौज और अपने हरम अमीन को इज्जत बख्शी और इसके जरिए अपने शहर और अपने इस घर को, जिसको अहले दुनिया के लिए मुअज्जब हिदायत बनाया था, मुशरिकों और काफिरों से आज़ाद कराया। और ये फतह अजीम है जिससे आसमान पर रहने वाले फरिश्ते खुश हुए, जिसको देखकर लोग फौज दर फौज इस्लाम में दाखिल हुए और जमीन का चेहरा खुशी से मुनव्वर हो गया। जैसा कि पहले बयान हुआ, कुरैश के इस अहद को तोड़ने की वजह से जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके दरमियान हुदैबिया में तय पाया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन पर फौजकशी की और ये रमजान मुबारक 8 हिजरी का वाक़या है। सही बुखारी में लिखा है कि जब ये जंग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाने के 8.5 साल बाद पेश आई। इमाम मगाजी इब्ने इसाक ने बयान किया है, इसका सबब यह है कि अय्याम जाहिलियत में बनु बकर बिन अब्द मनात और बनु खज़ा के दरमियान फितना और फसाद और कत्ल और गारत का सिलसिला जारी था। इस्लाम के ज़हूर के बाद ये आग कुछ ठंडी पड़ गई और लोगों की तवज्जो नए दीन के कबूल या रद्द की तरफ मुनअतिफ हो गई। सुलह हुदैबिया में बनु बकर कुरैश के अहद में दाखिल हो गए और बनु खज़ा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हलीफ बन गए। सुलह हुदैबिया के बाद बनु बकर ने बनु खज़ा से इंतकाम लेने का अच्छा मौका समझा और लड़ाई की बुझी हुई आग को दोबारा
भड़का दिया। चुनाचा बनु बकर के सरदार नौफल बिन मुआविया ने अपनी कौम की एक जमीयत के साथ मक्का की निचली जानिब बतीर नामे कुएं पर, जहां बनु खजा आबाद थे, शब खून मारा और बनु खजा के कुछ आदमी कत्ल और बहुत से जख्मी कर दिए। जंग में कुरैश ने हथियारों के साथ बनु बकर की मदद की और इनके कुछ आदमी चोरी छुपे इनके साथ लड़ाई में भी शरीक हुए। बनु खजा ने मजबूर होकर हरम में पनाह ली। इस वक्त बनु बकर के बाज आदमियों ने अपने सरदार नौफल बिन मुआविया से कहा, अब तो हम हरम में दाखिल हो गए हैं, इसलिए खुदा से डरना चाहिए और बनु खजा के कत्ल से हाथ उठा लेना चाहिए। मगर नौफल ने इसका बड़ा मुतकब्बिराना जवाब दिया और बोला, आज किसी खुदा से डरने की जरूरत नहीं। ए बनु बकर, अब मौका है, अपना इंतकाम ले लो। बखुदा तुम हरम में चोरी करते हो लेकिन इंतकाम लेने से डरते हो। चुनाचा इसने कत्ल गारत का ये सिलसिला बदस्तूर जारी रखा, हत्ता कि वो भागकर बदील बिन वर्का खजाई और अपने एक खलीफ के घर में पनाह लेने पर मजबूर हुए। जंग के खात्मा पर उमर बिन सालिम खजाई 40 आदमियों की एक जमात में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। कुरैश की बदअहदी और अपनी तबाही का पूरा वाक़या बयान किया और इस सिलसिला में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद का ख्वास्तगार हुआ। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाउजरत तमाम खड़े हुए और इसको अपनी भरपूर मदद का यकीन दिलाया। मौजमुल सगीर तिबरानी में हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है कि उन्होंने एक रात वुज़ू करने की जगह में हज़रत सल्लल्लाहु को 3 बार लब्बैक लब्बैक में मैं हाजिर हूँ और 3 दफा नुस्सिरत तेरी मदद जरूर होगी कहते सुना। जब बाहर तशरीफ लाए तो मैंने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी वुज़ू की जगह में 3 दफा लब्बैक और 3 दफा नुसरत फरमाते सुना है। यूँ लगता है जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी से बातें कर रहे हैं। क्या वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई आदमी था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, बनु काब का एक राजिज शायर मुझे मदद के लिए बुला रहा था और कह रहा था कि कुरैश ने बदअहदी की है और लड़ाई में हमारे खिलाफ अपने हल्फा बनु बकर की इमदाद की है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ ले गए और आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कहा वो सफर का सामान तैयार करें और किसी को इसकी खबर न होने दें। मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, इसी असना में हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आयशा रज़ी अल्लाह तआला के घर में दाखिल हुए और ये तैयारी देखकर पूछने लगे, बेटी ये तैयारी कैसी है? वो बोली, बखुदा मुझे मालूम नहीं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, वल्लाह ये रूमियों से लड़ाई का वक्त भी तो नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ जाने का इरादा रखते हैं? उन्होंने कहा, खुदा मुझे इसका कुछ इल्म नहीं। हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, 3 दिन के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को सुबह की नमाज पढ़ाई, एक राजिज ने खड़े होकर कहा, इलाही मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने और आपके बाप का कदीम अहद याद कराता हूँ। बिलाशुबा कुरैश ने आपके साथ किए हुए वादे की खिलाफवर्जी की है और आपके पुख्ता अहद को तोड़ दिया है और इस जाम में मुब्तला है कि मैं अपनी मदद के लिए किसी को नहीं बुला सकता। अल्लाह ताला आपको तौफीक दे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी जानदार मदद फरमाएं, दावत दें कि वो हमारी मदद को आए। इनमें अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो मुशरिकीन के हक में तलवार बेनयाम है। अगर इनसे कोई नाजायज मामला करता है तो मारे गुस्सा के इनका चेहरा सुर्ख हो जाता है। इब्न इसाक रहमतुल्लाह ने ये अशार ज्यादा किए हैं, इनके पास ऐसा लश्कर है जो तेज दरिया की तरह ठाठे मारता और झाग उभारता हुआ चलता है। कुरैश ने सोने की हालत में हम पर शबखून मारा है और हमें रकू और सजूद की हालत में कत्ल किया है, हालांकि वो तादाद में कम और अज़्ज़ व शर्फ में बेहैसियत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके जवाब में फरमाया, ए उमर बिन सालिम, हम तेरी मदद को पहुँचेंगे। और एक रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफा फरमाया, हम तेरी मदद को पहुँचेंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि आसमान पर एक बादल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ रहा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बादल बनु काब पर मदद के लिए बारिश बरसाएगा और बनु काब से मुराद उमर बिन सालिम की कौम है। बाद में कुरैश अपने किए पर नादिम हुए और उन्होंने महसूस किया कि हमने इस कार्रवाई से अपने और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान तय पाने वाला पुख्ता अहद तोड़ दिया है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले फरमा दिया था, यूँ समझो कि अबू सुफियान तजदीद अहद और सुलह की मुद्दत बढ़ाने के लिए आया ही चाहता है। चुनाचा वो सचमुच मदीना मुनव्वरा आया और अपनी साहबजादी उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर दाखिल हुआ। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर बैठने लगा तो उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने वो बिस्तर इसके नीचे से खींच दिया। इस पर अबू सुफियान ने कहा, बेटी क्या तूने मुझे इस बिस्तर के लायक नहीं समझा या इस बिस्तर को मुझसे बुलंद मर्तबा समझती हो? उन्होंने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक बिस्तर है और तुम नापाक और मुशरिक हो, इस पर बैठने के अहल नहीं। अबू सुफियान बोला, बेटी मेरे घर से निकलने के बाद तेरी आदतें बिगड़ गई हैं। फिर वहाँ से उठकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ मुदा की, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कोई जवाब नहीं दिया। वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला के पास आया, उनसे दरख्वास्त की कि वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस सिलसिला में बात करें। उन्होंने कहा,
میں یہ نہیں کر سکتا۔ پھر وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس گیا، انہوں نے کہا میں تمہارے حق میں سفارش کروں؟ خدا کی قسم اگر میرے پاس انسانوں کے بجائے چیونٹیوں کا لشکر ہو تو میں تم سے ضرور لڑوں گا۔ اس کے بعد وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس حاضر ہوا۔ اس وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی وہاں موجود تھی اور ان کے سامنے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھیل رہے تھے۔ ابو سفیان نے کہا اے ابو الحسن تم مجھ سے زیادہ قریبی رشتہ دار ہو، میں ایک مقصد لے کر آیا ہوں، ایسا نہ ہو کہ میں جیسا آیا ہوں ویسا ہی خالی ہاتھ واپس چلا جاؤں، تم میرے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کرو۔ انہوں نے کہا اے ابو سفیان تم پر افسوس ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کام کا تہیہ کر لیا ہے، ہم اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات نہیں کر سکتے۔ پھر اس نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا اے بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس بچے حسن رضی اللہ تعالیٰ کو نہیں کہتی کہ وہ لوگوں میں امن و امان اور پناہ دینے کا اعلان کر دے، اس سے وہ رہتی دنیا تک عرب کا سردار کہلائے گا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا میرا لڑکا ابھی اس عمر کو نہیں پہنچا، پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے خلاف کوئی بھی کسی کو پناہ نہیں دے سکتا۔ ابو سفیان بولا ابو الحسن میں بڑی مصیبت میں پھنس گیا ہوں، خدا را مجھ سے کچھ ہمدردی اور خیرخواہی کا برتاؤ کرو۔ انہوں نے کہا بخدا مجھے تمہارے حق میں کوئی مفید چیز نظر نہیں آتی، لیکن ہاں تم بنو کنانا کے سردار ہو، خود ہی لوگوں میں پناہ اور امن و امان کا اعلان کر دو اور واپس چلے جاؤ۔ اس نے پوچھا اس کا کچھ فائدہ ہوگا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا واللہ کچھ فائدہ نہیں ہوگا مگر اس کے بغیر کوئی اور طریقہ بھی تو نہیں ہے۔ چنانچہ ابو سفیان مسجد میں آیا اور کہنے لگا لوگوں سنو، میں لوگوں میں امن و امان اور پناہ کا اعلان کرتا ہوں۔ پھر وہ اپنے اونٹ پر سوار ہوا اور واپس چلا گیا۔ مکہ پہنچا تو قریش نے کہا کیا خبر لائے ہو؟ وہ بولا میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی لیکن انہوں نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گفتگو کی مگر اس سے کچھ حاصل نہ ہوا۔ پھر عمر رضی اللہ عنہ کے پاس گیا، وہ دشمن ثابت ہوا اور ایک لفظ میں ہے سب سے بڑا سخت دشمن ثابت ہوا۔ اس کے بعد علی رضی اللہ تعالیٰ کے پاس آیا، اس کو میں نے بنسبت دوسروں کی ہمدرد پایا، اس نے مجھے مشورہ دیا، اس کے مشورے کے مطابق عمل کر کے واپس آ گیا ہوں۔ میں نہیں کہہ سکتا اس کا کچھ فائدہ ہوگا یا نہیں۔ بولے اس نے کیا مشورہ دیا تھا؟ اس نے کہا اس نے مجھے مشورہ دیا کہ میں خود ہی لوگوں میں پناہ اور امن و امان کا اعلان کر دوں۔ چنانچہ میں نے اعلان کر دیا۔ قریش نے پوچھا کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منظور کیا؟ بولا نہیں۔ وہ کہنے لگے تم پر افسوس ہو، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف تجھ سے مذاق کیا ہے۔ مکہ میں فوج کشی اور اس سلسلہ میں رازداری کا اہتمام۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو تیاری کا حکم دیا اور ان کو بتا دیا کہ مکہ پر فوج کشی کا ارادہ ہے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے سے دعا کی وہ قریش کے جاسوسوں سے محفوظ رکھے اور ان کے شہر پر اچانک حملہ ہونے تک انہیں خبر نہ ہونے دے۔ چنانچہ لوگوں نے یہ حکم ملتے ہی زور و شور سے تیاری شروع کر دی، مگر حاطب بن ابی بلتہ نے ایک مکتوب کے ذریعے اہل مکہ کو آگاہ کرنے کی کوشش کی کہ تم پر حملہ ہونے والا ہے، اپنی فکر کر لو۔ اور ایک روایت میں ہے انہوں نے لکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طوفانی لشکر کو تمہاری طرف لے کر چل پڑے ہیں جو سیلاب کی طرح بڑھ رہا ہے۔ خدا کی قسم اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے بھی ہوں تو تم پر ضرور فتح یاب ہوں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے ہوئے اپنے وعدے کو ضرور پورا کرے گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو بذریعہ وہی اس کی اطلاع دے دی۔ صحیح بخاری میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے مقداد اور زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ فوراً جاؤ، روضہ خاک مقام میں تمہیں ایک عورت مکہ کی طرف جاتی ہوئی ملے گی، اس کے پاس ایک مکتوب ہے، اس سے لے آؤ۔ ایک روایت میں ہے وہاں تمہیں ایک مشرک عورت ملے گی، وہ حاطب بن ابی بلتہ کا مکتوب لے جا رہی ہے، اسے لے آؤ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم تینوں گھوڑوں پر سوار ہوئے اور جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا ایک عورت کو اونٹ پر سوار مکہ کی طرف جاتے دیکھا۔ ہم نے اسے کہا تمہارے پاس جو مکتوب ہے وہ ہمارے حوالے کر دو۔ وہ بولی میرے پاس کوئی مکتوب نہیں ہے۔ ہم نے اسے اونٹ سے اتارا، اس کے سامان کی تلاشی بھی مگر مکتوب نہ ملا۔ ہم نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلط نہیں فرمایا، مکتوب ہمارے حوالے کر دو ورنہ ہم کپڑے اتار کر تمہاری تلاشی لیں گے۔ جب اس نے ہماری طرف سے یہ آمادگی دیکھی تو اپنے تہبند میں لپٹا ہوا مکتوب نکال کر ہمیں دے دیا۔ چنانچہ ہم اس عورت کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چٹھی پڑھوائی تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ یہ چٹھی حاطب بن ابی بلتہ کی طرف سے مشرکوں کے کچھ سرداروں کی طرف ہے۔ اس میں انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ راز ظاہر کیے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حاطب سے پوچھا
تم نے یہ حرکت کیوں کی؟ انہوں نے کہا خدا کی قسم اس کی یہ وجہ نہیں کہ میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں لایا، صرف میں ان پر ایک احسان کرنا چاہتا تھا تاکہ اللہ تعالیٰ اس طریقہ سے میرے اہل و عیال کو ان کے شر سے محفوظ رکھے۔ باقی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جتنے مہاجر یہاں آئے ہیں ان سب کے پیچھے مکہ میں رشتہ دار بھائی بند ہیں جو ان کے مال اور اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا یہ عذر سن کر فرمایا یہ سچ کہتا ہے، ما سوا خیر کے اس کو کچھ نہ کہو۔ مگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے مجھے اجازت دیجیے میں اس منافق کی گردن اڑا دوں، اس نے نہ صرف اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی بلکہ سب مسلمانوں کی خیانت کی ہے، مجھے اس کی گردن اڑانے کی اجازت دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ کو معلوم ہے یہ جنگ بدر میں حاضر ہوا ہے، اور جنگ بدر میں حاضر ہونے والوں کے متعلق اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اب جو چاہو عمل کر لو، میں نے تمہیں بخش دیا ہے، اور ایک روایت میں ہے تمہارے لیے جنت واجب ہو چکی ہے یا میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے اور اللہ و رسول عالم کہہ کر خاموش ہو گئے۔ بخاری کی ایک روایت میں ہے کہ اس واقعہ میں اللہ تعالیٰ نے وہ سورت اتاری جس کی ابتدائی آیات مدرجہ ذیل ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء تلقون الیہم بالمودۃ الا کقولہ سواء السبیل، سورہ الممتحنہ۔ ایماندارو میرے اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ، تم ان سے دوستانہ مراسم پیدا کرنا چاہتے ہو، اللہ تعالیٰ کے قول سواء السبیل تک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے آس پاس کے قبائل اسلم، غفار، مزینہ، جہینہ، اشج اور سلیم کو بھی بلا لیا۔ ان میں سے بعض لوگ مدینہ منورہ میں آ گئے اور کچھ دوسرے لوگ راستہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آ ملے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کل فوج 10,000 تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پر ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک قول کے مطابق ابو رحم غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا نائب مقرر کیا۔ صحیح بخاری میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں روزہ رکھتے تھے، جب قدید اور اسفان کے درمیان قدید نامی کنویں پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ چھوڑ دیا اور باقی سب مسلمانوں نے بھی روزہ افطار کر دیا، اس کے بعد روزہ نہیں رکھا۔ ظاہری کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بات پر عمل ہوگا، اور صحیح مسلم میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بواسطہ ظاہری مذکور ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین دوسری بات کو پہلی بات کے لیے ناسخ سمجھتے تھے، اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان ختم ہونے تک روزہ نہیں رکھا، اور انہی کی ایک دوسری روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں روزہ رکھا بھی اور افطار بھی کیا۔ اس لیے جو روزہ رکھنا چاہے وہ روزہ رکھ لے اور جو افطار کرنا چاہے وہ افطار کر لے۔ ابن اسحاق رحمۃ اللہ لکھتے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ پر حملہ کرنے کے لیے آ رہے تھے تو آپ کو راستہ میں آپ کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ جوفہ میں ملے، جو مسلمان ہو کر اپنے اہل و عیال کے ساتھ ہجرت کر کے مدینہ منورہ آ رہے تھے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھپھی زاد بھائی عبداللہ بن امیہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بھائی ہیں، راستہ میں مقام ابوا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ان کے اسلام قبول کرنے کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کی اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا زاد بھائی اور دوسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پھپھی زاد بھائی بھی اور آپ کا سالہ بھی، ان کی خطا معاف فرمائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے ان کی کوئی ضرورت نہیں، میرے چچا کے لڑکے نے میری ہجو کی ہے اور میری پھپھی کے لڑکے اور میرے سالے نے بھی مکہ میں مجھ سے بہت ناشائستہ باتیں کہی تھی۔ یہ جواب سن کر ابو سفیان نے جس کے ساتھ اس کا بیٹا بھی تھا کہا خدا کی قسم اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ کو معاف نہیں کریں گے تو میں اپنے اس بیٹے کو لے کر جنگل میں چلا جاؤں گا اور وہاں بھوکے اور پیاسے مر جائیں گے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں رقت طاری ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو معاف کر دیا۔ اب عمر بیان کرتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کرنے سے انکار کر دیا تھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ابو سفیان سے کہا تم سیدھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جاؤ اور وہی بات کہو جو برادران یوسف نے یوسف علیہ السلام سے کہی تھی، تعالی اللہ لقد اثرک اللہ علینا وان کنا لخاطئین، بخدا ہم اقرار کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم پر فضیلت دی ہے اور ہم یہ تسلیم کرتے ہیں کہ ہم خطا کار تھے، امید ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری خطا معاف فرما دیں گے۔ چنانچہ ابو سفیان نے ایسا ہی کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین، آج تم پر کوئی ملامت نہیں، اللہ تعالیٰ تمہاری خطا معاف فرمائے اور وہ رحم کرنے والوں میں سے ہے، وہ رحم کرنے والوں میں سب سے بڑا رحم کرنے والا ہے۔ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی مدح میں ایک قصیدہ پڑھا جس کے چند اشعار درج ذیل ہیں۔ تیری بقا کی قسم میں نے جس دن اس لیے جھنڈا اٹھایا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر پر رات کا لشکر غالب آ جائے، اس وقت میں رات کے مسافر کی طرح تھا جو اندھیروں میں
टामक टोइयां मारता है। अब मुझे सीधा रास्ता नजर आ गया है और मैं इस पर चलने लगा हूँ। मुझे किसी रहनुमा ने रास्ता पर डाल दिया है और अल्लाह की राह पर चलने की मुझे इस शख्स ने खबर दी है जिसको मैंने वतन से निकाल बाहर किया था। इब्न इसाक रहमतुल्लाह ने लिखा है, कहते हैं कि ये शेर सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके सीना पर हाथ मारा और फरमाया, तूने मुझे वतन से निकाला बाहर किया था। अबू उमर कहते हैं इसके बाद उनका इस्लाम पुरखुलूस था। कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में हमेशा नजरें नीची रखते थे, हया की वजह से कभी नजर उठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ न देखते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इनसे मोहब्बत करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके लिए जन्नत की शहादत दी और फरमाया, मुझे उम्मीद है कि ये हमजा का नेमल बदल बनेगा। जब ये फौत होने लगे तो अपने अहले खाना को वसीयत की, मुझ पर मत रोना, वल्लाह इस्लाम लाने के बाद मैंने कभी कोई गलत बात नहीं कही। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते चलते जब मरह ज़हरान में पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा के वक्त सब सहाबा को आग जलाने का हुक्म दिया। चुनाचा उन्होंने इस हुक्म की तामील में 10,000 से ज्यादा जगह आग रोशन की। कुरैश अपनी ऐद शिकनी की बिना पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ऐलान जंग का खतरा महसूस करते थे और हर वक्त खौफजदा रहते थे, मगर इनको अभी तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फौज कशी का इल्म नहीं था। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं, मुझे कुरैश की तबाही से सख्त परेशानी थी। मैं सोचता था अगर कुरैश ने आकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमन हासिल न किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ोर शमशीर मक्का में दाखिल हुए तो इनकी हलाकत में कोई कसर बाकी न रहेगी। इसलिए मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खच्चर पर सवार होकर बाहर निकला और पीलू के दरख्त तक दूर चला गया और अगर मक्का की तरफ जाता हुआ कोई लकड़हारा, दूध फरोश या कोई जरूरतमंद मिल जाए तो मैं इसके हाथ पैगाम भेज दूं कि लश्कर इस्लाम मक्का के करीब पहुंच गया है। सरदारान मक्का हमला से पहले आकर हज़रत सल्लम से अमन हासिल कर लें, वरना हलाकत के लिए तैयार रहें। बखुदा में अभी मक्का की तरफ जा ही रहा था कि मुझे अबू सुफियान और बदील बिन वर्का की आवाज़ सुनाई दी जो आपस में बातचीत कर रहे थे। अबू सुफियान कह रहा था, मैंने आज से पहले दूर दूर तक फैली हुई इतनी आग कभी नहीं देखी और ना इतना बड़ा लश्कर कभी देखा है। बदील ने कहा, बनु खज़ा की आबादी है जो इस फितना का बायस है। अबू सुफियान ने जवाब दिया, ये आग और ये लश्कर बनु खज़ा का नहीं, वो इससे बहुत कम और बहुत जलील हैं। मैंने इसकी आवाज़ पहचान कर आवाज़ दी, अबू हंजला है। इसने मेरी आवाज़ पहचान कर कहा, अबुल फजल है। मैंने कहा, हाँ मैं अबुल फजल हूँ। इसने पूछा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, क्या मामला है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ कैसे फिर रहे हैं? आप यहाँ कैसे फिर रहे हैं? मैंने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लामी लश्कर के साथ फरोकश हैं। हाय कुरैश की हलाकत करीब है। अबू सुफियान ने कहा, मेरा माँ बाप आप पर फिदा हो, अब निजात की क्या सूरत है? मैंने कहा, खुदा की कसम अगर तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ लग गए तो तेरी गर्दन उड़ा देंगे। मेरे पीछे खच्चर पर बैठो, मैं आपसे तुम्हारे लिए अमन हासिल करता हूँ। तो वो मेरे पीछे बैठ गया और इसके दोनों साथी वापस चले गए। जब हम लश्कर में पहुंचे तो सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम आग की रोशनी में हमें देख कर कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खच्चर है और इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा सवार हैं, ये कौन है? फिर अबू सुफियान को मेरे पीछे बैठा देख कर कहने लगी, अल्लाह का दुश्मन अबू सुफियान है। खुदा का शुक्र है कि इसने बगैर अहद व पैमान इसको हमारे कब्जा में दे दिया। फिर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भागे और मैंने भी खच्चर को एड़ लगा दी और उनसे थोड़ी देर पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हो गया और खुद खच्चर से कूद कर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर को जा पकड़ा और कहा, खुदा की कसम आज रात मुझसे पहले कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरगोशी नहीं कर सकता। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने इसको कत्ल के बारे में बहुत कोशिश की। मैंने कहा, उमर ठहरिए, जरा सब्र से काम लीजिए, बखुदा ये अब्द मन्नाफ से ताल्लुक रखता है, इसलिए आप इसके कत्ल में सरगर्मी दिखा रहे हैं। अगर आपके खानदान बनु अदी बिन काब से होता तो आप कभी ऐसा न करते। इसके जवाब में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, अब्बास सब्र से काम लें, खुदा की कसम अगर मेरा बाप खिताब इस्लाम ले आता तो इसके इस्लाम से मुझे आपका मुसलमान होना ज्यादा महबूब है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आपका इस्लाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज्यादा महबूब है। हमारी ये नोक झोंक अभी जारी ही थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा इस वक्त इसको अपने डेरे पर ले जाएं, ता सुबह मेरे पास लाएं। मैं इसको अपने डेरा पर ले आया और दूसरे दिन सुबह सवेरे इसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। इसको देखते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू सुफियान तुझ पर अफसोस हो, अभी वक्त नहीं आया कि तुम यकीन करो कि अल्लाह ताला के बगैर कोई इबादत के लायक नहीं। बोला, मेरा माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान हो, आप कितने बुर्दबार, कितने मुअज़्ज़ज़ और कितने सिला रहमी करने वाले हैं। बाखुदा मुझे यकीन हो गया है कि अगर अल्लाह के सिवा कोई और माबूद होता तो मुझे किसी वक्त फ़ायदा किस तरह
نہ پہنچاتا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو سفیان تم پر افسوس ہو، ابھی بھی وقت نہیں آیا تمہیں یقین آئے کہ میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں۔ اس نے کہا میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فدا ہوں، آپ کتنے بردبار، کتنے معزز اور کس قدر صلہ رحمی کرنے والے ہیں، اس کے متعلق میرے دل میں ابھی کچھ شک ہے۔ یہ سن کر میں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تم پر افسوس ہو، قبل اس کے کہ تمہاری گردن اڑا دی جائے، اسلام لے آؤ اور اس بات کی شہادت دو کہ اللہ تعالیٰ کے بغیر کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ چنانچہ وہ فی الفور مسلمان ہو گئے اور شہادت حق کا اقرار کر لیا۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ایپیسوڈ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اجازت۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹس میں اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ اللہ حافظ۔